तुस्किनहु अर्ज़क़ातवन व तुमत्तिअहु फ़ीहा तवीला या रब मुहम्मदिन व आले मुहम्मद व अज्जिल फ़रज रब्ब सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद अज़मते ख़ानदाने सय्यदा ताहिरा बावाज़े बुलंद सलवात तिलावत मजलिस आज़ादी कबूलियत इमाम ज़मान दी आमदो सलामती वास्ते बुलंद सलवात तिलावत फरमाओ। इमाम दा ज़िक्र व इबादत है जिस विच मंगी दुआ अल्लाह रद्द नहीं करता। मुश्किल तरीन दुआ मेरे मौला दे ज़िक्र विच मंगी जाए तो अल्लाह इस ज़िक्र दे सदके दुआ कबूल करता है। कबूलियत अला ज़िक्र कबूलियत अली घड़िए एक सलवात मरीज़ां दी शिफा याबी वास्ते भी पढ़ दी। नारे तकबीर। खालिक अकबर का नाम बहुत बुलंद है, बुलंद चसायत इबादत अजीम हो सी। नारे तकबीर, नारे रिसालत। पिछले अहबाब नहीं बोले, बोलो नारे रिसालत। जिन्हां दे इमाम अली है हाथ बुलंद करो। अब्बास सरदार दे अलम नू सलाम करो। जुर्रत नाल बोलो नारे हैदरी। इजाजत है नौकरी का आगाज किया जाए। मजलूमियत से जुल्म को मिटाता गया हुसैन। मजलूमियत से जुल्म को मिटाता गया हुसैन और कातलों के होश उड़ाता गया। कोई लंबी चौड़ी मजलिस का वक्त नहीं है क्योंकि जो मेरा वक्त है वो तकरीबन को घंटा डेढ़ पहले ख़त्म हो चुके। भाई का हुक्म आई तामील ज़रूरी आई। थोड़े चेहरे की ज़ियारत भी हो गई। मौला दे नौकर की फहरिस्त मेरा और तुहाडा नाम लिखा गया। जिहड़ी शै उत्ते होवे वो बुलंद होंदी है, जिहड़ी है थल्ले होवे वो पस्त होंदी। इतना तो जनाब नूं पता ही है। मैं कसीदा पढ़न लगा, मैं रुबाई इस तो पढ़ी भाई थोड़ा जा माहौल बेहतर हो जाए, जहन तुहाडा फज़ाइल और कसीदे वाले पासे आ जाए। फिर मैं एक सतर कसीदे दी दो वैन करा, तुहाडा सलाम करा। बंदे आदिन कौन है हुसैन? इतने 100 साल गुजर जान के बावजूद भी दुनिया के हर कोने च हुसैन का नाम है। सिर्फ साडे मुल्क च नहीं, दुनिया के हर कोने में बादशाह हुसैन का जिक्र कराया जा रहा है। गल समझो, फ़र्क समझो तो मेरे हक च दुआ करो। मैं कसीदा पढ़ा कि मजलूमियत से जुल्म को मिटाता गया हुसैन और कातलों के होश उड़ाता गया हुसैन। होके बुलंद शिमर के नेज़े की नोक पे है पस्त कौन सबको दिखाता गया। बिस्मिल्लाह। अच्छा जितने बैठे हो बिस्मिल्लाह जी। 24 मुहर्रम इंशाल्लाह बशरत ज़िंदगी किस टाइम पढ़ना? 10 साढ़े 10 बजे इंशाल्लाह हाज़री हो सी जी। और भी जितनियां नौकरियां ने इमाम दियां वो दसाएं। कसीदा पढ़िए जनाब, थके पे हो मेरे ख्याल। सुबह की मजलिस शुरू है, बड़े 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 ही बेहतर पढ़ने वाले पढ़ गए। मेरे तो इमाम ने बहुत अच्छा पढ़ने वाले और मेरे बाद भी फहरिस्त है इमाम दे ज़ाकिरीन दी। मेरी हाज़री हो गई। मकसद है वादा वफा करना। तो कोई लंबी चौड़ी तमहीद तोज़ी मैं की नहीं, कोई लम्हा मैं तुहाडा ज़ाया नहीं किया। अगर आखो तो मैं बड़ी जल्दी एक कसीदा जनाब नूं सुना देवां जी। बरोज़े हश्र जो मुनकर अली के आएंगे, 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 बरोज़े हश्र जो मुनकर अली के आएंगे। बरोज़े हश्र जो मुनकर अली के। एक बार इंज नहीं करो सारे, इंज नहीं करो सारे, पता लगे भाई जूंदे बैठे हो। बरोज़े हश्र जो मुनकर अली के। मेरे ते सवाल करो नजम सिरादी एडी गल की अगे कोई जवाब भी दे। जवाब दे वाली वाले दा चेहरा भी बाबर भाई खिले तो मेरे आउण दा मकसद हल्ले में पिया दा। बरोज़े हश्र जो मुनकर अली के आएंगे, बरोज़े हश्र जो मुनकर अली के आएंगे, दरे बहिश्त से वापस हटाए जाए।
जनाब बिस्मिल्लाह हाथ से अल्लाह किसी का मोहताज नहीं हैदरी उच्चा नारा सारे मिलके जुर्रत नाल आवाज खोल सके हैदरी दरे बहिश्त से वापस हटाए जाएंगे दरे बहिश्त से वापस हटाए जाएंगे। उन्हें के हर जगह ते मातम कर दियो, हर जगह ते मजलिस यकम मुहर्रम दा चंद चढ़े, मातमी ना दिन वेदे ना रात ना बारिश ना सर्दी ना तूफान, और तुसी जिथे वेखो मातम कर रहे हो, जिथों वेखो मजलिस सुन रहे हो, पता नहीं तुहानू इस मातम दा सिला की मिलना है, पता नहीं तुहानू इस मातम दा अजर किथे लभना है। मातमी चुप रहा ढुड़िया ला लिया तो मैंने दुख लग सी, मैं तुहाडे अकीदे दी तर्जुमानी करके हुसैन दे दुश्मन नू प्यादा मैं तेन दसदा सिला हुसैन के गम का मिलेगा जन्नत में। मातमी ना बोले तो कौन बोले? उच्चा नारा हैदरी। मेहरबानी जनाब, बहुत शुक्रिया भाई, बहुत शुक्रिया भाई, बहुत शुक्रिया भाई। बरोज़े हशर जो मनकर अली के आएंगे दरे बहिश्त से वापस भूल गए हटाए जाएंगे, तो मैं मिंबर हुसैन ते खड़ा उस बंदे नू मेरा चैलेंज है जेड़ा दे दसो तुहानू मातम दे बदले मिलना क्या है, तो मैं प्यादा सिला हुसैन के गम का मिलेगा जन्नत में, सिला हुसैन के गम का मिलेगा जन्नत में। हुसैन हमसे वहाँ पर मिलाए जाए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बिस्मिल्लाह जनाब, बिस्मिल्लाह जनाब, बिस्मिल्लाह जनाब। हाथ चाओ बोलो हैदरी, नौकरी है सही है, उच्चा बोलो हैदरी। सिला हुसैन के गम का मिलेगा जन्नत में, सिला हुसैन के गम का मिलेगा जन्नत में। हुसैन हमसे वहाँ पर मिलाए जाए। अगर थक ना हो पाए बिस्मिल्लाह जी हैदरी। एक शेर मैं होर पढ़ा जी, एक शेर मैं होर पढ़दा। मातमी आ गया जन्नत दे बूहे ते, ढुडियाल चो बाहर सारे खलोते बैठे, सारियां दी दुआ चाहिदी, और ओदी दुआ चाहिदी है जेड़ा बंदा आलम नू ही सलाम कर दे, दूजे नू छुट्टी है, जेड़ा खासी दे अलम थल्ले मुसल्ला विछा के आखे मेरे अल्लाह तेन अलम दा वास्ता मेरी दुआ कबूल कर, ओदी होंदी होवे ते ओ ना बोलिया तो मैंने दुख लग सी। मतलब आखर दे जिन्हों अलम नाल प्यारे हो सर चावे हुसैन हमसे वहाँ पर मिलाए जाएंगे, बरोज़े हशर जो मुनकर अली के आएंगे दरे बहिश्त से वापस हटाए जाएंगे। मातमी जन्नत दे बूहे ते फरिश्ते आख्या ऐ जन्नत ते ऐ तुहाडा घर। मातमी रुक गया, अंदर दाखिल नहीं हो रहा। उस आख्या दस तो सही, दस तो सही, अंदर क्यों नहीं जा रहा? चल जन्नत चो तेरा घर है। ते मातमी मलाइका दे पास वे क्या दिन हमारी शर्त है जन्नत में दाखिले की यही, हमारी शर्त है जन्नत में दाखिले की यही। अलम वहाँ भी घरों पे लगाएगा। अच्छा बोलो हैदर। तुसी जियो ताड़ी जिंदगी हो, उच्चा बोलो हैदरी। अलम वहाँ भी घरों पे लगाए जाएंगे, अलम वहाँ। एक शेर मैं होर पढ़न लगा, फजाइल मेरे हिस्से दा हो गया। मैं हर अज़ादार दी दुआ ले लई, मगर एक मेरे दिल दी हसरत है, एक आरज़ू है, एक अकीदा है, मेरा नहीं हर अली आले दा। जदों माशर दा दिन आना है उथे कम होना है। अगर वो मैं लफ्ज़ दसा तो फिर ढुडियाल वाले मज़ा नहीं, अगर वो शेर की शक्ल ही दसा लुत्फ लव्या। हुसैन हमसे वहाँ पर मिलाए जाएंगे, काफिया दिन रखो, अलम वहाँ भी घरों पे लगाए जाएंगे। हुण अली अला ना बोले तो कौन बोले? 8-9 शेर दे कसीदे दे। फिर जदों हाज़र होया 24 मुहर्रम नू रंग दे शेर पढ़दे सा। अज ए एक शेर सुन लो तो मैं सलाम कर रहा। केड़ी आरज़ू है, केड़ा अकीदा है, माशर दे दिन होना क्या है? तो मैं प्यादा मुझे यकीन है माशर के रोज दोज़ख में के रोज
اچھا لطف لینا ہے اتنے دل چ گل آوے جی جی میں پھر آدا مجھے یقین ہے میں شے کے روز دو دوزخ میں فقط غدیر کے منکر جلائے جائے چلو ایک شعر اور پڑھی دئیے فقط غدیر کے منکر جلائے جائے تیریاں نسلیں گزر گئیاں تو ماتمی ڈرا رہے ہیں اے ماتمی ڈر نہیں سکتا میرے تے سوال کر حسین دا ذاکر سیدہ میں ممبر حسین تے کھڑا سر تے قرآن رکھ کے تے یزید نو چیلنج کر کے پیادا تو کیویں ڈرا سکتا ہے جو اپنے ہاتھ سے اپنا لہو بہا بندیاں بڑا ماریا علی دیاں تھیاں نو 5 یا 6 منٹ دی نوکری چونکہ سفر ڈھیر سارے پڑھی ہائے نہیں نکلی بزرگاں دے آئے بجس ساری زندگی کسے نو نہیں ماریا اس بھی علی دیاں تھیاں نو بڑا ہی ماریا اور جدا ہاتھ ساری زندگی کسے تے نہیں اٹھیا او دا ہاتھ بھی علی دیاں دھیاں تے پتر صبح شام رو کے ہیو منگی کار مومنہ دعا ہن تشالا وسے گھر حسین دا صبح شام رو کے ہیو منگی کار مومنہ دعا ہن تشالا وسے گھر حسین دا صبح شام میرا بہروا مولا منگی کار مومنہ دعا میں مولا دا ذاکران میں ممبر سے دعا کر رہا لفظ شام کے جتنے روندے پہ اتنے تائیں موت نہ آوے جدو تائیں شام کا بازار نہ ویکھے تھوڑے واسطے دعا کر رہا میرے اللہ میری دونجی دعا ہے یہ شام بلاوے ہر گلہ نہ بلاوے یدھی نہ روے بھیڑا نہ ڈھڑیالا لیا صدقہ و امام دی بہن رونا لے عزاداروں شاءاللہ دنیا ہے توڑی ہائے نہیں توڑی امین ہے بابا اگلی 70 پر دینا مدتان دے مارے ہوئے دیوے کوئی جھنڈے ختم ایک بند پڑھا لگا کہ آکھے 3 بھیڑاں ٹریاں تاڑی ہائے نے نکلی میں رک گیا کسے بھیڑ دا ایک بھیرا مر جاوے نا وہ اوکھا برداشت کر دیئے تجھے دے ایک دن سے 9 مارے جاوے اور بھیرا بھی حضرت عباس سے ہوئے اور من دسو تسی سارے ہائے کر کے دسیا ہے تسا زندگی کوئی ایسی بھیڑ ویکھی جڑی بھیرا دی لاش تے میں بدل رہا مصائب میرا دل کچھ ہو رہا مگر میں ایک بین ہور کرنے لگا آدھا بیان نویر مرو کے اوترے بھینا ٹور شام دے پاسے گئیاں اوہن سار پترا دے نیزیاں دے کھلے مالا ٹور دیا
پتھر نہیں میں سمجھا نہیں بابر بھائی سکیا ہن سارے پتر آندے نیزیاں تے تھلے ماوا سارے عزادار اگے نا میں سید ہو کے ہاتھ پہ بندا ایک باری میں بول کے دسو ہو سکتا ہے میں اگوں پڑھے ہی نہیں میں چھڑ دے وہاں تھے میں کی پڑھے ہے ہم سارے پتران دے نیزیاں تے تھلے نہیں سارے بولو تھلے ایک باری اچھا بولو میں ہاتھ پہ بندا تھلے تو اڈی ہائی نے نکلی تو میں لفظ بدل رہا آدھا پیان اتنی تہائی کرو بھئی نالا لگواہ بن جاوے وہاں سار پتران دے نیزیاتے تھلے لاشا ٹر دیا مرحبا مرحبا آدھبیا رات سار دی آگئی او پیراتے جدا پیش کچھاری تھیا ہے کوئی ہائے کرنالا رہے حسبے قاتل پتران دے صدقہ آخری ویڈ تھوڑا جا آواز اس طرح زیادہ کرے آئے آ گئی اچھا پھر آکھ دینا آدھا پیار رات سار دی آ گئی او پیراتے جڑا پیش کچھاری تھیاں رہے حسدے قاتل پتران دے ماما تور دہ گیا سیدہ میری مدد کرے آئے آلیہ دا پہلا قدم شام دے بازار چایا بھرا دا سارا انو کے نیزہ تے تو بھین بدماشاں چ بے کے ٹرنا شروع کیا میں جلدی کر گیا بے کے بندہ اودن ہی ٹر دے جدن ٹرن دا راہ ہی نہ ہوئے رش اتنا ہا علی دی پردادار دھی اے بزرگ ایک بند پڑھ دیا ہے نو آدھن کہ جدو سین نو بازار شام میں شرابیاں دی بھیڑ بے کے ٹردہ ڈٹھے شبیر دیاں اکھا بند ہو گئیاں سانگ تے میرے مولا دیاں اکھا بند ہوئی آلیہ نو کسے ڈسیا حسین دیاں اکھا بند ہوئی میری سین بھرا دی سانگ دو ڈٹھا بی بیاں دی اکھ بند نہیں کی تھی اور تیرے قتل دے ویلے میں جرت نکھے دی رہیا اور تو تہرا زربانال اٹھے یاسین میں پڑھ دی کرو ہائے کرن دے عزادار نو ہائے کرن دے عزادار نو ہائے کرن دے عزادار نو وہاں تو تہرا زربانال اٹھے یاسین میں پڑھ دی کریے بین بی بی آدھیے ہونا اکھیاں باندے ناکار ویر میں تو دیکھ میں کسے دی پئی ہون کری برادی سامنے کی آدھیے دن دش مر ماریا میرے دن کا دل اور بازار دے وچ جن میں تیرے دن مرحبا